अस्सलाम वालेकुम खान साहब। दिल घबरा रहा था, परेशान था, समझ में नहीं आ रहा था क्या करूं, बेचैनी हो रही थी। ना azकार काम आ रहे थे, ना दुआ का दिल लग रहा था, ना किसी और काम में दिल लग रहा था। तो मैंने सोचा मैं आपको खत लिखूं, मैं आपसे बात करूं। जब आप बाहर आएंगे तो आप ये खत पढ़ेंगे, आप ये सुनेंगे, आपको पता चलेगा कि आपकी एब्सेंस में हमारे साथ क्या हुआ। आज इन बदबख्तों के आपको पाबंदी सलासल किए हुए पूरे 15 दिन हो गए। 15 दिन 2 हफ्ते ना, सिर्फ सोच के ना दिल धक से रह जाता है, दिल में तकलीफ होती है। जिस दिन ये खबर सुनी थी ना, उस दिन ऐसा लगा था सर के ऊपर से साइबान खिंच गया। और क्यों ना हो, हम तो आपको बाबाए कौम कहते हैं, तो बाबाए कौम आप कौम के वालिद की तरह का दर्जा रखते हैं ना हमारा। तो जो बाप की हैसियत तो साहिबान जैसी होती है। 15 दिन से हमने आपकी आवाज नहीं सुनी। फिर पंचोटा साहब ने बताया था कि उन्होंने बदबख्तों ने किस तरीके से आपको रखा हुआ है, आपको छोटे से सेल में रखा हुआ है। उधर ना पानी का सही से प्रॉपर इंतजाम है, ना नहाने धोने का। भला बताओ, कुरान देने से डर रहे हैं। तो जब उन्होंने ये वाली बातें बताई आके, और लेकिन ये जरूर बताया उन्होंने कि आपके हौसले बुलंद है। अब आपके हौसले बुलंद है, अब हम तो कमजोर लोग हैं ना। हाँ, हम तो उतनी हमारे अंदर हिम्मत है ही नहीं। हम तो फौरन मायूस हो जाते हैं, हम तो परेशान हो जाते हैं। 15 दिन हो गए आपकी आवाज सुने हुए, नहीं तो हमारी हिम्मत तो टूटनी थी ना। फिर ऊपर से ये सुनने को मिलता है कि उन्होंने आपको रखा हुआ किस तरीके से है, तो हमें परेशानी होती है कि वहां पे आपको जानमाज बिछाने तक की तो जगह नहीं है। खासा दिल डर सा गया है, हम घबरा से गए हैं, हम परेशान हो गए हैं। निकलना चाहते हैं, बाहर निकल नहीं पाते। पूरी लीडरशिप नहीं दिखती हमें। ना हमें शाह महमूद कुरैशी दिख रहे हैं, कोई हमें दिखता ही नहीं है, ना पार्टी कॉल दे रही है। हम क्या करें ना, अब नहीं समझ में आता। बैठ के बस दिमाग में यही चीजें। आपको सुनते थे तो हौसला बनता था, अब आपकी आवाज नहीं है तो जब आप मेरे पाकिस्तानियों कहते थे तो पाकिस्तानी कहते थे जी, सद के दिल जान से हम हाजिर हैं। लेकिन अब तो हमें, अब क्या करें हम। ऊपर से कैदी कैदी नंबर 804 आपका नाम रख दिया है। हम क्यों क्या कैदी नंबर 804? क्यों क्या आपको कैदी भाई चाहिए ना, जल्दी से बस आपको बाहर निकाल दे। इससे तो हमें और तकलीफ होती है, हमें आपकी सेहत की भी फिक्र है। फिर जब इन सब बातों से परेशान हो के भी कुछ फायदा ही नहीं हुआ, आप तो फिर जेल में बैठे हुए थे। फिर दिल में ख्याल आया, दिल से पूछा ये क्यों तकलीफ है, ये बेचैनी क्यों है, ये परेशानी क्यों है, ये एंजाइटी क्यों हो रही है। तो दिल से पता है क्या जवाब आया, कि मोहब्बत है आपसे। फिर दिल से ये पूछा कि मोहब्बत क्यों है, क्यों साथ देने का दिल करता है, क्यों आपकी बात मानने को दिल करता है, क्यों हम आपको मिस कर रहे हैं, क्यों हम चाह रहे हैं कि आप दोबारा से हमारे बीच में आके हमें कहें मेरे पाकिस्तानियों। फिर उसके बाद ना दिल से बहुत सारे जवाब आए। उम्मत मुस्लिमा का लीडर तो आपको पूरी दुनिया कहती है, लेकिन बहसीत पाकिस्तानी दिल से क्या जवाब आया, वो मैंने लिखी है वो चीजें, वो मैं आपको बताऊंगी कि हम आपको क्यों मिस करते हैं। क्योंकि आपने पाकिस्तान को एक अजीम फलाही रियासत बनाने को के लिए अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया है। हम तो उम्मीदें छोड़ बैठे थे, हमें तो फलाही रियासत का मतलब तक नहीं पता था। हमें तो ये पता था कि बस हमारे मुल्क का नाम पाकिस्तान है। मुल्क फलाही भी हो सकते हैं। फलाही रियासत वो होती है जिसमें हुकूमत अवाम की भलाई के लिए काम करती है, उनके नाम पे कर्जे टैक्स लेके दूसरे मुल्कों में अपनी जायदादें नहीं बनाती। मुल्क फलाही भी बन सकता है, और इसके लिए आप अपने आपने आप सब कुछ दाव पे लगा दिया। जहां मोरूसी सियासत होती थी, खानदानी सियासत होती थी, बच्चों को सियासत और पॉलिटिकल पार्टी विरसे में मिलती थी, वहां आपने अपनी जाती जिंदगी साइड पे लगा के आपने कहा कि मैं इनके बच्चों पे वो करूंगा। अपने बच्चे साइड पे करके हमारे बच्चों के सरों पे हाथ रखा, हमारे बच्चों को गोदों में बिठा के रोजा खुलवाया, हमारे बच्चों को गले लगाया। ये बच्चे तो सिर्फ गाड़ियों के पीछे भागने के काम आते थे, या जलसे जुलूसों में पब्लिसिटी के लिए काम इस्तेमाल आते थे। फिर आपने कहा कि कानून और अदलिया की सरबुलंदी के लिए मैं काम करूंगा, कानून की नजर में सब बराबर होने चाहिए। हमें तो यही लगता था कि अमीर ने सिग्नल तोड़ा तो वो सिग्नल तोड़ के निकल जाएगा, उसको कोई रोकेगा तो वो के दो चांटे लगाएगा पुलिस को और वो आगे निकल जाएगा। आपने कहा नहीं, ये कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। किसी ने वडेरे ने किसी की बच्ची मार दी या कुछ हुआ तो उसको भी वही सजा मिलनी चाहिए जो गरीब को मिलती है। और आपने कहा इस कानून की सरबुलंदी के लिए मैं काम करूंगा, मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं इस चीज पे कायम रहूंगा। मुल्क में रूल ऑफ लॉ होना चाहिए और बुनियादी हकूक मिलने चाहिए। आप ईमानदार हैं, कौम का एतमाद है आप पर। आप जब बोलते हैं वो करके दिखाते हैं। हाँ, आपको टाइम नहीं दिया, हम बेसब्रे हो गए थे पहले। जब आपको मौका मिला था ना, आपने ये जवाब, या आपने, हमें तो ये भी नहीं पता था कि लीडर्स के साथ सवाल जवाब भी हो सकते हैं, ये शऊर भी आपने दिया। लेकिन हम तड़ाक पड़ाक करके, आपने जहां हमें थोड़ा सा सिखाया, हम तड़ाक पड़ाक करके वही वही शुरू हो गए थे। कच्चे तोड़ लिए गए थे ना हम आप पे एतमाद करते हैं। आपके रियासत मदीना के मॉडल में ज़कात लेने वाला ढूंढने से नहीं मिलेगा, यही तो आपने बताया है अपना उसका प्लान। पाकिस्तान पनप सकता है ये आपने सिखाया, मुल्क में पैसा कैसे आएगा ये आपने सिखाया, इस मुल्क का किसान खुशहाल कैसे हो सकता है, इस मुल्क का गरीब खुशहाल कैसे हो सकता है। कोई कोई कमजोर नहीं होगा, सब बराबर होंगे। ये तो सिर्फ इस्लामियात में पढ़ा था हमने, और इस्लामियात की बुक तो पीरियड खत्म होने के बाद अब बंद करके रख देते थे।
لیکن ایسے ملک واقعی میں ایسے چلتے ہیں؟ آپ نے کبھی سندھ، پنجاب، سرحد، بلوچستان کی بات نہیں کی. آپ نے میرا پاکستان، آپ نے یہ نہیں کہا سندھیوں، پنجابیوں، بلوچیوں. آپ نے میرے پاکستانیوں نام دیا. آپ نے ہمیں نفرت نہیں سکھائی. آپ میں مایوسی نہیں ہے. آپ کبھی مایوس نہیں ہوتے. آپ ہمیں کہتے ہیں کہ گھبراؤ نہیں. آپ میں کوئی نیگیٹیوٹی نہیں ہے. کس قدر کے کیسے کیسے گھٹیا گھٹیا نام دیے جن کو سن کے ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم ان لوگوں کا منہ نوچ لیں. آپ مسکرا کے ان کا جواب دیتے ہو. آپ چپ کر جاتے ہو. آپ کہتے ہو کہ مجھے تو صرف اپنے ملک کے لوگوں سے غرض ہے. آپ وہ سب برداشت کرتے ہو. آپ ہم سے محبت کرتے. آپ نے اپنی ساری آپ کو کیا کچھ مل سکتا تھا. آپ یہ ملک چھوڑ کے جا سکتے تھے. آپ نے ملک چھوڑ کے جانے کے لیے انکار کر دیا. وہ ہمارے لیے، ہماری وجہ سے. ہم کرپشن سے تنگ تھے، ہم غلام تھے، ہم تو مایوس ہو چکے ہوئے تھے. ہم صرف کمپلین کرنا جانتے تھے، لیکن آپ نے آگے بڑھ کے بیڑا اٹھایا اور آپ نے کہا نہیں، یہ ملک پنپے گا. صنعت، طب کا شعبہ، کنسٹرکشن، اسکول، اسپتال، بیرون ملک سے کیسے پیسہ آ سکتا ہے، سرمایہ کاری کیسے کی جا سکتی ہے، بیرون ملک سے دماغ بنا کے اور پروجیکٹس بنا کے پاکستان میں کس طرح سے لے کے آ سکتے ہیں. یہ والی چیزیں آپ نے ہمیں سکھائی کہ یہ بھی پاسبل ہے. ورنہ ہمیں تو صرف یہ پتا تھا کہ ملکوں میں تو صرف الیکشن بننے کے بعد یا تو روڈ بنتی ہے، یا لیپ ٹاپ ملتے ہیں، یا نان بٹتے ہیں. اس سے آگے تو ہماری سوچ کبھی گئی نہیں تھی. آپ نے تو ہماری سوچ کو کہاں پہ پہنچا دیا خان صاحب. آپ نے ہمیں شعور دیا ہے. آپ اس قوم کے لیے اب سب کچھ چھوڑ چکے ہیں اور آج اپنی زندگی دینے کو بھی تیار ہے. ایسا بہادر نڈر لیڈر. ہم آپ پہ یقین رکھتے ہیں. ہم کیوں نہ قربان جائیں آپ پہ. پنجوتا صاحب کہتے ہیں کہ آپ کو سی کلاس دی ہوئی ہے اور اس کے بعد بھی آپ کہتے ہیں مجھے ڈی میں بھی رکھو تو بھی میں رہ لوں گا، میں ساری عمر یہاں پہ رہ لوں گا، لیکن میں اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹوں گا. اور آپ کا موقف کیا ہے؟ پاکستان کی عوام اور ہم لوگ. تو اس کے بعد مایوس بنتا تھا، ہونا بنتا تھا. کس منہ سے مایوس ہوں، کس منہ سے پریشان ہوں، کس منہ سے اینزائٹی کروں میں. ہم ابھی بھی شرم سی آ گئی کہ ہم ابھی بھی ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں مسیحا کے انتظار میں کہ اگر آپ کو کسی نے پکڑ کے رکھ لیا تو جب تک مسیحا نہیں آئے گا ہم کچھ نہیں کریں گے. اپنے آپ سے شرم سی آئی. آپ جب ڈائری لے کے نکلے تھے آپ نے تو کسی مسیحا کا انتظار نہیں کیا تھا. آپ نے تو نہیں کہا تھا کہ شاہ محمود قریشی آئیں گے یا برا سعید آئے گا تو نکلوں گا. آپ تو نکل لیے تھے. ہم جیسے بچے باپ کے جوتوں میں پاؤں ڈال کے اس کے قدم پہ نقش قدم پہ چلتے، ہم آپ کے نقش قدم پہ چلنا تو چاہتے، لیکن آپ کے جو بچے ہیں نا وہ بڑی پختہ عمر میں آپ کو ملے تو ہمیں تھوڑا ٹائم لگے گا ادھر پہنچنے کا، لیکن ہم نکلیں گے. آپ نے تو بحیثیت ایک شفیق باپ اور ایک ٹیچر مجھے ہر طرح کی تعلیم دی. آپ نے مجھے مذہب کی تعلیم دی، آپ نے میرا شعور کا جن جگایا، آپ نے مجھے عقل کی باتیں بتائیں. لیکن جب میرے امتحان کا وقت آیا تو کیا میں نے آپ کی تعلیمات استعمال کی؟ کیا میں نے ہمت اور دلیری سے کام لیا؟ کیا میں نے اللہ پہ توکل کیا؟ کیا میں نے واقعی خوف کے جو بت توڑے تھے وہ میں نے بت توڑے؟ کیا میں اپنے حقیقی آزادی کے حلف پہ قائم ہوں؟ اور اگر مجھے یہ سب کچھ کام کرنے ہیں تو مجھے کسی مسیحا کا انتظار نہیں کرنا. مجھے اپنے زور بازو پہ یقین رکھنا ہے. مجھے اپنی ہمت پہ یقین رکھنا ہے. جب آپ نے ہم سے امید نہیں چھوڑی تو ہم آپ کی امیدوں کو نا امید کیسے کریں؟ جب آپ باہر آئیں گے تو ہم آپ کو کیا منہ دکھائیں گے کہ ہم نے کیا کیا؟ کیا ہم اپنا پورا کام کر رہے ہیں؟ اور اگر ہمیں اپنا کام کرنا ہے اور اگر ابھی تک ہم نے اپنا کام نہیں کیا ہے اور ہمیں اپنا پورا کام اپنا پایا تکمیل تک پہنچانا ہے تو ڈپریشن اور مایوسی کی تو جگہ ہی نہیں بنتی. مسلمان تو مصیبت میں نہیں گھبراتا، نہ پریشان ہوتا. آپ نے تو ہمیں ہمیشہ کہا ہے کہ گھبرانا نہیں. تو جب آپ واپس آ کے ہم سے پوچھیں گے تو ہم یہ کہیں گے کہ خان صاحب ہم گھبرا گئے تھے تو ہم نے کوئی کام نہیں کیا. نہیں خان صاحب، ایسا نہیں ہونے والا. آپ کی اولاد آپ کو اصل میں بڑھاپے میں ملی ہے. بچپن سے مل گئی ہوتی تو ہمیں جلدی جلدی باتیں سمجھ میں آتی. تھوڑے سے ہمارے دماغ پکے ہو گئے ہیں، ہمیں تھوڑا ٹائم لگتا ہے. لیکن ہم سے مایوس نہ ہو، ہم سے مایوس نہ ہو. ہم آپ سے بہت محبت کرتے ہیں، ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں. ہم واقعی میں آپ کے لیے آپ کے ساتھ قدم سے قدم ملا کے کھڑے ہوں گے. ہماری اگلی منزل حقیقی آزادی ہے انشاءاللہ. اور مجھے اللہ پہ پورا بھروسہ ہے. مجھے آپ کی ہمت پہ بھروسہ ہے. اور بس آپ کو اپنی قوم پہ بھروسہ رکھنا ہے. یہ قوم آپ کے ساتھ کھڑی ہے، قدم سے قدم ملا کے کھڑی ہے، آپ کے مشن کے لیے کھڑی ہے. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت خیال رکھیں اور انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی عمران خان صاحب. اللہ حافظ.